अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं सैयद अखिल। आप देख रहे हैं मेरे साथ परभनी आज तक। चलते हैं परभनी जिले की सबसे बड़ी और खास खबर के लिए। 11 जून 2026 को जमीयत उलमाए हिंद शाखा ब्रांच परभनी की जानिब से परभनी शहर के डॉक्टर जाकिर हुसैन कॉलेज के करीब यहाँ पर मस्जिद में जिस तरह से एक अजीमुशान जलसे आम यहाँ पर तमाम मराठवाड़ा रीजन के तमाम मुफ्ती साहब, तमाम उलमा इकराम साहब, तमाम हाफिज कुरान साहब, इन तमाम उलमाओं का यहाँ पर जिस तरह से एक मीटिंग रखी गई, एक कॉन्फ्रेंस ली गई और कॉन्फ्रेंस लेने के बाद में मराठवाड़ा भर से यहाँ पर इस कॉन्फ्रेंस में तमाम ही खुसूसी मेहमान आए और इन मेहमानों ने अपने ख्यालात का इजहार किया। आने वाले 12 जुलाई 2026 को मुंबई में जिस तरह से यहाँ पे जमीयत उलमाए हिंद की जानिब से एक कॉन्फ्रेंस रखी गई है, एक कॉन्फ्रेंस के जरिए से मैसेज देना यह रखा गया है कि उम्मत मुस्लिमा पर जिस तरह से बर्बरियत के साथ में दीगर कौम के लोग जिस तरह से यहाँ पर आए दिन बहानेबाजी करते हुए अन्याय और अत्याचार कर रहे हैं, जिस तरह से नुकसान पहुंचा रहे हैं और जान और माल को नुकसान पहुंचा रहे हैं, बस उसी सिलसिले में इस कॉन्फ्रेंस का यहाँ पर इनेकाद किया गया था। इस वक्त मुफ्ती कलीम बेग साहब अध्यक्ष, कारी अब्दुल रशीद साहब नायब सदर महाराष्ट्र, मौलाना नसरुल्लाह साहब जालना, मौलाना ईसा खान कासमी साहब जालना, कारी इसराइल साहब लातूर, हाफिज सैयद उबैद साहब हिंगोली, हाफिज सैयद अफसर साहब हिंगोली, मौलाना मोहम्मद अयूब साहब नांदेड़, मुफ्ती अब्दुल माजिद साहब बीड़, मौलाना शेख हबीब साहब हिंगोली, मोहम्मद अयूब भाई बागवान, मोहसिन सर साहब हिंगोली, मौलाना अब्दुल कुद्दूस साहब परभनी, मौलाना ईसा साहब परभनी, मुफ्ती रिजवान साहब परभनी, हाजी अब्दुल रशीद बागवान साहब सवेरा होटल परभनी जैसी मौजूद शख्सियतें यहाँ पर मौजूद थी। आने वाले 12 जुलाई 2026 को जिस तरह से मुंबई में जमीयत उलमाए हिंद अरशद मदनी साहब इनके सदारत में जिस तरह से यहाँ पर प्रोग्राम रखा जाने वाला है, उस ज़िमन में आइए जानते हैं किस तरह से अपने ख्यालात का इजहार तमाम मेहमानों ने किया है और खुसूसी तौर पर यहाँ पर जिस तरह से कारी अब्दुल रशीद साहब इन्होंने किस तरह का आह्वान किया है कौम और मिल्लत से, खुद उन्हीं की ज़बानी। मराठवाड़ा की एक अहम नशिश अरकान आमिला पर मुश्तमिल हुई, जिसकी सदारत हज़रत मौलाना मुफ्ती मिर्ज़ा कलीम बेग साहब नदवी ने फरमाई है। इसके अलावा इसकी निज़ामत व क़यादत हमारे हज़रत कारी अब्दुल रशीद साहब हुमैदी सेक्रेटरी जमीयत उलमा मराठवाड़ा ने फरमाई है। तमामी अज़ला के सदूर सेक्रेटरीज़ ने बशमूल अरकान आमिला ने शिरकत की और अल्हम्दुलिल्लाह आज ये नशिस्त बहुत कामयाबी के साथ मुनक़िद हुई, जिसमें मुख्तलिफ़ अहम उमूर पर जो है तबादला ख़याल हुआ। सबसे पहले एसआईआर की बुनियाद पर जो हमारे जानिब से यानी जो काम करना चाहिए अपने अज़ला के अंदर, इसके ताल्लुक़ से सबका जायज़ा लिया गया। अल्हम्दुलिल्लाह तमामी अज़ला ने जालना, हिंगोली, नांदेड़ और लातूर वग़ैरह ने जो है अपनी कारकर्दगी पेश की और कारगुजारी पेश की, जो नहायत काबिल इत्मीनान बख्श थी। इसके अलावा मर्दम शुमारी के ताल्लुक़ से भी जो है रहबरी की गई कि आइंदा हमारे अरकान जो है उसके ताल्लुक़ से यानी तवज्जो दें और अपने तमाम ने मुस्लिम बिरादरी को इसके जानिब तवज्जो दिलाएं। इसके अलावा जो है हमारे 12 तारीख़ को सूबाई सतह पर अरकान मुंतज़मा का इजलास हज हाउस मुंबई में मुनक़िद होने जा रहा है, जिसकी सदारत हज़रत मौलाना हलीमुल्लाह साहब कासमी दामत बरकातहुम सदर जमीयत उलमा महाराष्ट्र फरमाएंगे। इसमें भी तमाम अरकान मुंतज़मा को लेकर पहुँचने की जो है ताकीद की गई, जिस पर तमाम अज़ला के सदूर ने और अरकान आमिला ने इस बात की यकीन दहानी करवाई कि इंशाअल्लाह हमारे अज़ला से ज़्यादा तादाद में नुमाइंदगी होगी और इस इजलास को कामयाब बनाने की कोशिश की जाएगी। इसके अलावा जो है अपने तंज़ीमी ढांचे के ताल्लुक़ से अपने इलाक़े में जमीयत का काम कैसे यानी वसअत इख्तियार करे और कैसे जो है आगे काम बढ़े और किस तरह जो है तरतीब के साथ और जमीयत उलमा के नहज पर काम करना चाहिए, उसके ताल्लुक़ से बहुत अहम जो है यानी रहबरी की गई
اور اس کے تعلق سے غور و فکر کیا گیا، اور جو ہے یعنی ہمارے مولانا عیسیٰ صاحب نے اس کے جانب سے اس پر جو ہے روشنی ڈالی ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے ملک کے اندر اور خصوصاً اپنے علاقے میں مسلم برادری سے پر جو آفات، حالات اور مصیبتیں اور پریشانیاں سے جو امت مسلمہ گزر رہی ہے، اور ان پر جو حالات وارد ہو رہے ہیں یا ان پر لادے جا رہے ہیں، ان کے جائز حقوق پر جو ہے قدغن لگائی جا رہی ہے، اس اعتبار سے ان کا جو اپنا دستوری اعتبار سے حق ہے، اس کے ذیل میں جو ہے یہ کہا گیا کہ اپنے اضلاع کے اندر اپنے برادران وطن کو ساتھ میں لے کر اور وہاں کے سیاسی اور سماجی ذمہ داروں کو ساتھ میں لے کر اس کے تعلق سے وہاں کے اپنے مقامی مسائل کی نمائندگی کی جائے۔ اس اعتبار سے مجموعی طور پر الحمدللہ آج یہ نشست بہت کامیاب رہی، اور تمامی اضلاع کے یعنی صدور اور ارکان عاملہ نے جو ہے اپنے اس میں حاضری درج کی، اور آئندہ جو ہے ان کے مزید جو ہے ان کے ہمت، عزائم اور یعنی خیالات میں اضافہ ہوا۔ اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ آئندہ بھی ہمارے جمیعت علماء مہاٹواڑہ کے ارکان عاملہ کو اسی اعتبار سے کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور وما علینا الا البلاغ۔ جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سید عقیل بھائی، آپ نے بہت پیارا اور بہت ہی اہم اور حساس مسئلے کے اوپر توجہ دلائی۔ آپ کا سوال وجہ ہے کہ آج پورے ملک بھر میں آئے دن مسلمانوں کو یعنی ٹارگٹ بنایا جا رہا ہے اور ظلم و تشدد کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، اور خاص طور سے یک طرفہ یعنی قانون کے نام پر مسلمانوں پر یعنی مضبوط طریقے سے ان کے اوپر ظلم اور زیادتی کی جا رہی ہے۔ آج جمعیت علماء مراٹھواڑہ کی جانب سے ورکنگ کمیٹی کا ہمارا جو اجلاس تھا، اس کا اہم کیندر بندو، اس کا اہم یعنی جو ٹاپک تھا، ایجنڈا تھا، اس میں یہی تھا کہ مسلمانوں کو جس طریقے سے ٹارگٹ اور نشانہ بنایا جا رہا ہے، اس کے لیے مضبوط حل اور لائحہ عمل قانونی طور پر کیا ہونا چاہیے۔ اس لیے کہ ہم قانونی دائرے میں رہ کر بھی اگر احتجاج کرتے ہیں یا قانون کے یعنی دھاراؤں کے اندر رہ کر احتجاج کرتے ہیں، جس کا ہم کو رائٹ ہمارا ہندوستانی کانسٹیٹیوشن، ہندوستانی آئین اور قانون ہم کو اجازت دیتا ہے، اس کے باوجود ہمارے گھروں کے اوپر بلڈوزر چلائے جاتے ہیں، ہمارے گھروں کو نیست و نابود کیا جاتا ہے۔ ارے بھائی، آپ یہ بتائیں کہ اگر ایک آدمی خاطی ہے، مجرم ہے، ملزم ہے، اس کا جرم اگر ثابت ہوگا تو اس فرد واحد کے اوپر آپ جو دھارا، جو قلم، جو ضابطے کے تحت بنتا ہے، اس کو وہ سزا دیجیے۔ لیکن ان کے گھر والوں نے کیا بگاڑا کہ آپ اس کے گھر کو تہس نہس کر دے رہے ہیں اور یک طرفہ کارروائی کی جا رہی۔ ہم اس بلڈوزر کارروائی کی شدید طور پر مذمت کرتے ہیں جمعیت علماء کے پلیٹ فارم سے۔ ہمارے صدر محترم، قائد قوم و ملت، امیر الہند حضرت مولانا سید ارشد مدنی دامت برکاتہم العالیہ پورے ملک بھر میں اس بلڈوزر کارروائی کے خلاف میں قانونی یعنی چارہ جوئی کر رہے ہیں۔ ہائی کورٹ سے لے کر سپریم کورٹ میں ایسے مقدمات کی پیروی کی جا رہی ہے، ہمیں نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ ابھی ہمارے ایک دوست حافظ نعیم صاحب نے ایک ویڈیو بتلایا۔ ہم سمجھتے تھے کہ آج تک ملک کے دوسرے اسٹیٹس میں اور صوبوں میں اس طریقے کی کارروائی جاری ہے، لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے مہاراشٹر میں بھی اس قسم کی غلیظ اور خسیس سوچ کے ساتھ زعفرانی رنگوں کے زعفرانی بھی کہنا بالکل بیجا ہوگا، میں کہوں گا ذہنی مریض ہے وہ لوگ۔ بھائی، آپ کے لیے یعنی رام بہت پوجنیہ ہے، ہمارے لیے بھی قابل احترام، ہم سمجھتے ہیں، لیکن ہمارے لیے پوجنیہ اگر کوئی ذات ہے تو ہم صرف اللہ، ایشور، بھگوان اور گاڈ کو مانتے ہیں، ہم کسی اور کو اپنا پوجنیہ نہیں مانتے۔ آپ ایک بار نہیں 1000 بار جے کے نعرے لگائے، ہمیں اس سے کوئی اعتراض نہیں، لیکن کیا وجہ ہے کہ آپ ہماری زبانوں سے سننا چاہتے ہیں آپ جے بولیے؟ ارے بھائی، ہم نے کب کہا آپ کو کہ آپ اللہ اکبر کہیے، آپ سبحان اللہ کہیے، آپ الحمدللہ کہیے؟ ہم بالکل نہیں چاہتے۔ ہم قوم، ہم پوری مسلم کمیونٹی، ہم ہندوستانی ناگرک ہونے کے ناطے ہم یہاں کے یعنی سارے ماحول کو سنجیدہ اور شانتی پریے رکھنا چاہتے ہیں۔ آج کے نشست کا اہم اور بنیادی ایجنڈا یہ تھا
کہ ملک بھر میں مسلمانوں کو جو تشدد کا نشانہ بنایا جا رہا ہے اس کے لیے ہم قانونی مضبوط کیا حل کر سکتے ہیں وہ ہم، لیکن آج عدالتیں دیکھ رہے ہیں تو ون سائڈ فیصلے دے رہی ہے، قانون سے اور جوڈیشری سے ہمارا وشواس اٹھتا چلا جا رہا ہے۔ ہم درخواست کرتے ہیں موجودہ گورنمنٹ سے، اگرچہ کہ ہماری یہ درخواستیں، ہمارا یہ آہوان، ہماری یہ گزارشیں ہم سمجھتے ہیں کہ صدا بصحرا ثابت ہوگی، لیکن اگر اسی قسم کے حالات رہے، آپ کیا سمجھتے مسلمان مٹھی بھر ہیں جو ختم ہو جائیں گے یا مسئلے سے مٹ جائیں گے؟ بالکل نہیں۔ مسلمانوں کی ایک بڑی تعداد اس ملک میں رہتی ہے، اور صرف نہ رہتی ہے بلکہ اس ملک کی آزادی میں مسلمانوں کا بڑا اہم اور بنیادی رول اور کردار ہے۔ آپ کو جاننا چاہیے کہ اس ملک کے اندر جو سیکولر قانون ہے، سیکولر نظام ہے، اس کے بنانے میں بھی جمعیت علماء کا، مسلمانوں کا، اکابرین کا بڑا اہم رول اور کردار ہے۔ جیسا ابھی ہمارے دوست سید عقیل صاحب نے کہا کہ جمعیت علماء کئی سالوں سے، بلکہ 200 سال پر مشتمل جمعیت علماء کی خدمات ہے۔ یہ تمام مذاہب کو ساتھ میں لے کر، تمام ذات، برادری، پنتھ، ان تمام کو لے کر کام کرنا، خدمت کرنا جمعیت علماء کا مشن رہا ہے۔ لیکن کیا وجہ ہے کہ آج ون سائڈ ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو حکومت کے اندر لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، جو منسٹرز ہیں، جو ایم ایل ایز ہے، ایم پیز ہے، وہ زہر اگل رہے ہیں۔ تو یہ ہمارے بیچارے ہندوستانی ناگرک نادان ہیں بہت سارے، وہ اب زیادہ پڑھے لکھے نہیں ہیں، تو وہ ان کی زہر افشانی میں الجھ جاتے ہیں۔ لیکن آج بھی ہم جزائے خیر دینا چاہتے ہیں ان ہندوستانی ناگرکوں کو جو یہ چاہتے ہیں کہ ملک کی دشا جس سمت میں بہ رہی ہے وہ الٹی دشا کی طرف جا رہا ہے۔ اس سے ملک کامیاب نہیں ہوگا۔ ملک کی کامیابی، ملک کی ترقی تمام مذاہب، ذات، برادریوں کو ساتھ میں لے کر چلنے میں ہے، اور ہمارا یہ وشواس ہے۔ ہمارے راشٹریہ ادھیکش مولانا ارشد مدنی صاحب کہتے ہیں، آپ دیکھیں گائے کے نام پر کتنے مسلمانوں کو موب لنچنگ کر دیا گیا، کتنے مسلمانوں کو میں کہوں گا شہید کر دیا گیا، لیکن ہمارے راشٹریہ ادھیکش تقریباً 10-15 سالوں سے کہہ رہے ہیں کہ آپ گائے کو راشٹریہ پشو گھوشت کرو، راشٹریہ اینیمل گھوشت کرو۔ آپ کیوں نہیں کرتے؟ آپ کی حکومت ہے جس صوبے میں تقریباً 10 سال سے، وہاں پر وہ صوبہ میں کہوں یو پی، تو وہ گوشت نریات کا ہندوستان بھر میں اور پوری دنیا بھر میں نمبر 1 پر اسٹیٹ بنا ہوا ہے۔ کیا آپ دھوکہ دینا چاہ رہے ہیں؟ میری گزارش و درخواست صرف اتنی ہے کہ ہمارا ملک جو ہے یہ سمویدھان سے چلے گا، ہمارا ملک جو ہے قومی اور راشٹریہ ایکتا سے چلے گا، اس لیے کہ گلہائے رنگا رنگ سے سجا ہوا ہے یہ ملک۔ اس کی خوبصورتی اسی میں ہے کہ یہاں پر الگ الگ ذات، الگ الگ سماج، الگ الگ مذاہب کے ماننے والے لوگ ہیں، اور ان کو اپنا ہمارا کانسٹیٹیوشن اپنے مذہب کے اوپر عمل کرنے کی کلی طور پر آزادی دیتا ہے۔ میری گزارش و درخواست ہے آپ اس ملک کے ایسے بھائی چارے کو خدا را آگ نہ لگائیں۔ اس ملک کی جو سالمیت ہے، اس ملک کی جو ترقی ہے، تمام کو، تمام ذاتی، برادری اور مذاہب کو ساتھ لے کر چلنے میں کامیابی ہے۔ میری گزارش و درخواست ہے کہ حکومت تک اگر یہ آواز پہنچ رہی ہے، ایم ایل اے، ایم پیز اگر ہماری آواز کو سن رہے ہیں، تو آپ اپنے علاقے اور اپنے متعلقہ حلقے کے اندر آپ ایسے ماحول کو سازگار بنائیں، نہیں تو آئندہ کے حالات بہت خراب اور خستہ ہونے جا رہے ہیں۔ میں آج جمعیت علماء مراٹھواڑہ کی میٹنگ تھی، اس کے اندر بہت سارے اہم ایشوز کے اوپر چرچا ہوئی، اور اس کے بعد میں الحمدللہ تمام ہمارے 8 ضلعوں کے نمائندوں نے اس میں شرکت کی، جیسے لاتور ہے اور بیڑ ہے، جالنا ہے، ناندیڑ، پربھنی، ہنگولی، ان تمام ضلعوں سے تقریباً نمائندوں نے نمائندگی کی، اور اس میں اہم ایشوز کے اوپر قانون اور سمویدھان کے دائرے میں بہت سارے امور طے کیے گئے۔ آپ نے
अपने कीमती औकात हमें दिए। अल्लाह आपको बेहतरीन जज़ा और बदला अता फरमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज जमीयत उलमा मराठवाड़ा के वर्किंग कमेटी का इजलास मस्जिद कुर्तुबा डॉक्टर जाकिर हुसैन स्कूल कैंपस में बड़े बहुत खूबी अंजाम हुआ। और इससे पहले हमारे कारी अब्दुल रशीद साहब हमीदी जनरल सेक्रेटरी जमीयत उलमा इलाके मराठवाड़ा और मौलाना सोहेल नदवी साहब नायब सदर जमीयत उलमा मराठवाड़ा ने पूरी मीटिंग की कारगुजारी इस चैनल से बताई है। अब मैं सिर्फ यहाँ पर यह अपील करने के लिए आपकी खिदमत में आया हूँ कि सूबाई मजलिस मुंज़मा का इजलास 12 जुलाई 2026 को मुंबई हज हाउस में होने जा रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह सूबाई दफ्तर से तमाम मुंज़मा के अरकान इलाके मराठवाड़ा बल्कि महाराष्ट्र के सदर जनरल सेक्रेटरी तक ये दावत नामे पहुँच चुके हैं। मैं अपील करता हूँ तमाम मुंज़मा के अरकान से कि आप जो है इस अहम इजलास में अपनी शिरकत को यकीनी बनाएं। ये इजलास बड़ा कामयाब होगा। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे सदर मोहतरम महाराष्ट्र हजरत मौलाना हलीमुल्लाह साहब कासमी इसकी बहुत जो है कोशिश और फिक्र कर रहे हैं और इंशाअल्लाह इजलास बड़ा अहम रहेगा। आप तमाम मुंज़मा के अरकान से पहुँचने की अपील की जाती है। मैं हूं सैयद अकील, आप देख रहे हैं मेरे साथ परभनी आज तक। इस न्यूज को कवर करने में हमें सहायता की है परभनी आज तक के कार्यकारी संपादक बाबरुद्दीन सिद्दीकी, 24/7 माझा महाराष्ट्र न्यूज चैनल के कार्यकारी संपादक सत्तार खान पठान, दी फैक्ट टुडे के कार्यकारी संपादक सलीम खान और जुल्फुसर, परभनी टुडे के कार्यकारी संपादक सैयद अयान, परभनी आज तक के मराठवाड़ा ब्यूरो चीफ सोहेल तांबोली, 24/7 माझा महाराष्ट्र न्यूज चैनल के मराठवाड़ा ब्यूरो चीफ फिरोज खान पठान, परभनी आज तक के जिला प्रतिनिधि सैयद मोबिन सैयद इस्माइल, परभनी आज तक के परभनी शहर प्रतिनिधि शेख सद्दाम शेख निजाम, 24/7 माझा महाराष्ट्र न्यूज चैनल के परभनी जिला प्रतिनिधि शमीम खान पठान, महबूब खान पठान, मुन्ना खान पठान, शेख अयारा मैडम, शेख इस्माइल और शेख शहनाज। उसी के साथ में परभनी आज तक के कार्यकारी संपादक और एंकर शेख शहनाज, जिन्होंने मिलकर मैं हूं सैयद अकील। पहली बार अगर आप हमारा चैनल देख रहे हैं तो सबसे पहले तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं। उसी के साथ आप हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करना ना भूलें। आप हमें फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, व्हाट्सएप और यूट्यूब पर भी फॉलो कर सकते हैं। मुझे दीजिए इजाजत। जय हिंद। परभनी शहर का मशहूर ब्यूटी पार्लर सना ब्यूटी पार्लर। हमारे यहाँ फेशियल, आईब्रो, वैक्सीन, पेडिक्योर, मैनिक्योर, हेयर कटिंग, हेयर कलर, हेयर स्ट्रेटिंग, कैरेंटीन, हेयर स्मूथिंग, हेयर स्पा, बॉडी स्पा, कान टोचना, मेकअप, दुल्हन मेकअप सभी किए जाते हैं और वो भी बेस्ट क्वालिटी के साथ कम दाम में। एक बार ज़रूर आएं और सेवा का मौका दें। सना ब्यूटी पार्लर खान साहब के बिल्डिंग के पास, आइजॉन मॉल के पीछे, दरगाह रोड, परभनी। मोबाइल नंबर 9730200824। एसके फर्नीचर लेकर आया है ओरिजिनल सागवान का सोफा सेट, पलंग, शोकेश, अलमारी, दरवाजे, चौखट और भी बहुत कुछ। एसके फर्नीचर पर सभी प्रकार के फर्नीचर्स अवेलेबल है। हमने हमारे शोरूम की लोकेशन दरगाह रोड से बदलकर जाम रोड केनाल के पास की है। आप एसके फर्नीचर में आए और अपने पसंद का फर्नीचर खरीद के अपने घर की रौनक को बढ़ाएं। और हाँ, एसके फर्नीचर पर आप किसी भी फर्नीचर को अपने हिसाब से कस्टमाइज कर सकते हैं। हमारे पास सागवान कट साइज इंडियन टेक माल कटिंग करा हुआ मिलेगा या फिर ऑर्डर के हिसाब से भी कटवा कर मिलेगा। हमारा पत्ता जाम रोड केनॉल के पास। मोबाइल नंबर 9420033825 या फिर 9923257259। महबूब पार्क फंक्शन हॉल, मनसब नगर, जाम पारवा गेट, दरगाह रोड, परभणी। शादी हो या एंगेजमेंट, चिल्ला हो या जुमागी, मीटिंग हो या फिर कुछ और, परभणी में तो भैया सिर्फ एक ही नाम, महबूब पार्क फंक्शन हॉल, मनसब नगर, जाम पारवा गेट, दरगाह रोड, परभणी। बुकिंग शुरू है। मोबाइल नंबर 9960569383, 8421903333। इसके साथ ही 9822829035। हाजी महबूब अंसारी। याद रहे, आप हर तरह के प्रोग्राम हमारे फंक्शन हॉल में मनाएं। आज ही अपने प्रोग्राम की बुकिंग करें। परभनी शहर का खूबसूरत रिश्ता मैरिज ब्यूरो, अल्फाइज मेडिकल के पास, एक मीनार मस्जिद के करीब, दरगाह रोड, परभनी। सैयद जावेद हाशमी साहब, जिनका मोबाइल नंबर 9860712367। उसी के साथ में रेहाना परवीन बाजी,
मोबाइल नंबर 9970185683। इन लोगों से आप रिश्ते के ताल्लुक से मालूमात ले सकते हैं। अगर आप भी अपने लड़के के लिए लड़की देख रहे हैं या लड़की के लिए लड़का देख रहे हैं तो ऐसी सूरत में परभणी शहर के खूबसूरत रिश्ता मैरिज ब्यूरो से संपर्क करें। इनका मोबाइल नंबर दिया हुआ है। अगर डॉक्टर्स, इंजीनियर्स, लेक्चरर्स, टीचर्स, नर्स, पॉलिटिशियंस जैसे आपको अगर रिश्तों की जरूरत है तो ऐसी सूरत में आप खूबसूरत रिश्ता मैरिज ब्यूरो के ऑफिस पर आकर कांटेक्ट कर सकते हैं। मोबाइल नंबर से, जो मोबाइल नंबर दिया हुआ है, इस पर राब्ता कर सकते हैं। तो आज ही अपने लड़के के लिए लड़की अगर आप देख रहे हैं तो ऐसी सूरत में खूबसूरत रिश्ता मैरिज ब्यूरो से संपर्क करें, या लड़की के लिए लड़का अगर तलाश कर रहे हैं तो ऐसी सूरत में आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं, फिक्र करने की जरूरत नहीं। खूबसूरत रिश्ता मैरिज ब्यूरो से संपर्क करें। 700 से ज्यादा यहाँ पर लड़कों के बायोडाटा मौजूद हैं और 800 से ज्यादा लड़कियों के बायोडाटा, वेल क्वालिफाइड पढ़ी लिखी लड़कियों के बायोडाटा खूबसूरत रिश्ता मैरिज ब्यूरो के ऑफिस में मौजूद है। तो एक बार जरूर कॉल करें और इनसे संपर्क करें।